जनाब स्पीकर साहब, यकीनी तौर पे बलूचिस्तान में अगर पसमानदगियाँ अपनी जगह पे, पूरे पाकिस्तान में अगर हम किसी एक सब्जेक्ट पे बहुत तज्जिया करते हैं तो सेहत वो एक वाहिद चीज़ निकलती है जहाँ इस पूरे मुल्क में हम उसका एक बहुत बड़ा डेफिसिट देखते हैं, और ख़ासकर गरीब आदमी के लिए किसी बहुत सीरियस मर्ज़ में मुब्तला होना, वो न सिर्फ उसके लिए ये रंजिश बन जाती है कि मैं अभी इस अपने इलाज से किस तरह बाहर निकलूँगा, बल्कि वो सारे ख़ानदान, उनकी मईशत, उनका सब कुछ इसमें तबाह हो जाता है। और एक मैंने अपना नाक़िस तज्ज़िया लगाया कि बहुत सारे लोग सिर्फ इस वजह से इन सारी चीज़ों से दो चार होते हैं कि उनको राइट प्रोसेस और सही गाइडेंस भी कभी नहीं मिलती है। माजी में सूबाई हुकूमतों को, वज़राए आलाओं को बहुत सारी चीज़ों का इख्तियार एज डिस्क्रिशनरी पावर बहुत ज़्यादा होता था, जिसमें एक सीएम ख़ुद स्कीम्स भी देते थे, किसी भी हलके में जाते थे, ऐलानात करते थे, हेल्थ में पैसे देते थे, स्पोर्ट्स में देते थे। फिर जनाब स्पीकर साहब, आपको याद होगा कि 2018 में 17 में कोर्ट ने इसका एक कॉग्निसेंस लिया और कहा कि ये डिस्क्रिशनरी अथॉरिटीज़ अब एग्जीक्यूटिव्स के पास नहीं होनी चाहिए, इसका कोई मैकेनिज्म आप बनाएं। असद बलोच साहब यहाँ मौजूद हैं, खेतरान साहब हैं, काबीना के हम सारे दोस्त हैं। एक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, एक कॉन्सेप्ट ने इनिशिएट लिया कि बलूचिस्तान में ज़्यादातर ये वो लोग हैं जो अमराज में मुब्तला होते हैं और इनके पास पैसे नहीं होते। मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बताता हूँ कि तकरीबन कोई 3-4 साल पहले मेरे हलके से एक शख्स को कैंसर हुआ था और उससे मुझे रिक्वेस्ट की कि जी आप हुकूमत बलूचिस्तान को रिक्वेस्ट करें मेरे लिए कि मुझे मदद की जाए। तो मैंने उसको कहा कि ठीक है, मैं हमारे एमपीए प्रिंस अली साहब यहाँ एमपीए होते थे कि उनके तवस्सुल से आप सूबाई हुकूमत से ज़रा रिक्वेस्ट करें। सूबाई हुकूमत के पास सिर्फ एक तरीक़ेकार ही था और दूसरा तरीक़ेकार नहीं था कि यहाँ पर डिस्क्रिशनरी पैसों से उसकी मदद की जाए। मैं किसी पे तनकीद नहीं करता, लेकिन मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि उस ज़माने में वो एप्लीकेंट मेरे पास आया, उसने बड़ी अजीब सी बात मुझसे की कि जी मुझसे डिमांड किया जा रहा है जितने चाहिए उसका आधा हमें देना पड़ेगा। आपके अगर इलाज पे 80 लाख खर्च आता है तो ठीक है, हम आपको 1 करोड़ का बिल बना के दे देंगे, बाकी पैसे हमारे। अब वो एक शख्स कैंसर का मरीज, उसकी फैमिली है, उसने कहा मैं क्या करूं। मैंने उसको कहा, मैं आपको इस बात पे तो तलकीन नहीं कर सकता कि आप लेन देन का हिसाब किताब करें, लेकिन बड़ा अफसोस का मामला है। उसी चीज़ को जहन में रखते हुए हम बैठे और हमने कहा कि क्या इस सूबे में ऐसा सिस्टम बने कि हम कम से कम इन चीज़ों से तो कम से कम बाहर निकले। फिर ये इंडाउमेंट फ़ंड का एक कॉन्सेप्ट आया, फिर ये इंडाउमेंट फ़ंड का ये कॉन्सेप्ट आया कि इस इंडाउमेंट फ़ंड को हम वन टाइम रखें। फिर आया कि नहीं जी, वन टाइम में तो कुछ नहीं है कि आपने साल में किए, इसका मैकेनिज्म क्या हो, कौन सा डिपार्टमेंट हो, कौन सा इसका बोर्ड हो, क्या तरीक़ेकार हो, ताकि लोगों को कम से कम जितने भी लोग, हम देखें पूरे बलूचिस्तान में जो लोग कैंसर में, लिवर में या ऐसे अमराज में मुब्तला हैं, हम इलाज नहीं, कोई भी इलाज नहीं कर सकता, कोई दुनिया का मुल्क भी नहीं करता, लेकिन आप कम से कम कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जितना सेहत की सहूलत दे सकते हैं उसमें आप अपना काम कर सकें। तो एक फ़िक्स अमाउंट में रखा गया, इसकी एक इंडिपेंडेंट बोर्ड बनाया गया, इसने अपनी शुरुआत की, लोग जाते हैं अपना केस ले जाते हैं, उसकी एस्टिमेशन बनती है, अस्पतालों से बनती है, ये बोर्ड में उसको डिस्कस होता है, बोर्ड उसकी अप्रूवल देती है और फिर जाके होता है। ये अलग बात है कि 15 दिन में, 20 दिन में बोर्ड की एक मीटिंग होती है, और चूंकि हमें एक मैकेनिज्म के तहत काम करना है कि सरकारी पैसे का 1 रुपया भी ज़ाया या बगैर किसी प्रोसेस के इस्तेमाल में और आप नहीं कर सकते, चाहे जितना जेन्युइन केस हो। हमें नज़र भी आ रहा होगा कि हम किसी एक शख्स के लिए, किसी काम के लिए कुछ कर सकें, लेकिन हम नहीं कर सकते कि जब तक कि हम सरकार का एक प्रोसेस पूरा नहीं करते। और फिर सरकारी मुलाजिम यकीनी तौर पे जो थोड़ा डर है वो थोड़ा और बढ़ जाता है कि जी अगर ये प्रोसेस पूरे नहीं हो। लेकिन हमने अपनी पूरी कोशिश की कि इस पूरे प्रोग्राम को सारे सिस्टम से करते हुए ऐसा आसान तरीका बनाएं कि जैसे हॉस्पिटलों में पैसा चला जाए फिर उसका इलाज हो, बल्कि हम ने इससे एक और स्टेप आगे की। हम ना सिर्फ इलाज कराते हैं, बल्कि असद साहब मेरे ख्याल इस पे आगे भी बताएंगे कि पोस्ट केयर भी हम कराते हैं कि किसी शख्स को अगर अब कैंसर हो गया, अब उसको इलाज हो रहा है, तो बाद में भी अगर उसको दवाइयों की ज़रूरत है तो ये प्रोग्राम उसको भी देखता है। और इंशाअल्लाह ताला हम अभी एक
ہیلتھ کارڈ انشورنس کا بھی پروگرام لا رہے ہیں جو پورے بلوچستان کے لیے ہر شخص کے لیے ہوگا. وفاق نے بھی اس کا ایک سٹارٹ کیا ہے, انشاءاللہ ہم بھی صوبائی حکومت بھی اپنا ایک شروع کر رہی ہے کہ ہر انسان ایک ہیلتھ انشورنس کارڈ کا حقدار ہوگا اور کم از کم سرکار اس کو بیسک لیول پہ اس کی میڈیکیشن کا خیال رکھ سکے. جناب اسپیکر صاحب, یہ واقعہ ڈیفینیٹلی سردار صاحب نے مجھ سے بھی اس کا ذکر کیا تھا. کبھی کبھی ہم ایک بڑے ایسے ماحول میں ایموشنل بھی ہماری سینسٹیوٹیز بھی آ جاتی ہیں کہ ہمارے جاننے والے, ہمارے دوست, اقارب, یہاں تک کم از کم ہم تک جو اپروچ کرتے ہیں, کیونکہ وہ ہم تک اپروچ کرتے ہیں, کسی ایک ممبر تک کرتے ہیں, وہ اس کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی جان خطرے میں ہے اور کچھ نہ کچھ اس کو ہونے والا ہے, اور اس کے لیے ایک ایمرجنسی حوالے سے کیا طریقہ نکالا جائے. پھر ایک ڈسکریشنری فنڈ جو پہلے ہوتی تھی اس کو پھر ایس ایس پی پروگرام نے ہمیں چینج کیا, جس کے سیکٹرز بنائے. لیکن مجھے بڑا یقینی طور پہ افسوس اس بات پہ ہے کہ اس طرح کے اسد صاحب نے کہا کہ اس طرح کے کئی اموات یقینی طور پہ ہوتے ہیں جہاں لوگوں کو ایک ایک دو دو دن میں فوراً پیسوں کی ضرورت پڑتی ہے, لیکن کوئی نہ کوئی اپنی مجبوری کے تحت کم از کم اس چیز سے رہ جاتا ہے, وہ کر نہیں پاتا, سرکاری ملازم ہو یا کوئی بورڈ ہو یا ادارہ ہو. لیکن ہمیں کوشش اپنی پوری کرنی چاہیے. یقینی طور پہ جہاں پہ جن لوگوں کی طرف یا جن پروفیسرز یا ڈاکٹرز کی طرف سردار صاحب نے نشاندہی کرائی ہے, یقینی طور پہ وہاں انکوائری بھی اسی حوالے سے ہو, اور جن کا جس حد تک جو بھی قصور ہے وہ قصور کم از کم اس کا تعین ہونا چاہیے کہ یہ قصور کس کا تھا اور یہ کام کس غفلت کی وجہ سے اس طرح ہوا. اور ہم اپنی طرف سے پوری یہ کوشش کر بھی رہے ہیں اور آگے کے لیے بھی بہتر کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہم اس انڈاؤمنٹ فنڈ کو اور بلوچستان کے لوگوں کے لیے کس طرح بہتر کریں, کیونکہ یہ اس سے آج تک تقریباً کوئی 1100 سے 1200 لوگ ابھی تک مستفید ہوئے ہیں. جس طرح اسد بلوچ صاحب نے کہا کہ 80 لاکھ 90 لاکھ 70 لاکھ ایک عام انسان کے اوپر خرچ ہونا, یہ بہت بڑا معنی رکھتی ہیں. شاید ہمارے لیے نہ رکھیں, لیکن لوگوں کے خاندان جائیداد تباہ ہو جاتے ہیں اس مرض میں. الحمدللہ بلوچستان کا پہلا کینسر ہاسپٹل بھی اپنی شروعات کی طرف ہے, اس کا کام شروع ہو چکا ہے, اور ہمیں امید ہے کہ یہ کینسر ہاسپٹل انشاءاللہ آنے والے وقت کے ساتھ ساتھ بلوچستان کی جن امراض کے لیے ہمیں بلوچستان سے باہر لوگوں کو بھیجنا پڑتا ہے ہم ان کو ادھر ہی رکھیں گے. اسی کے ساتھ ساتھ اسی ہاسپٹل کے اندر انشاءاللہ ہم ایک چائلڈ کینسر کا سسٹم بھی لا رہے ہیں جو صرف بچوں سے منسلک ہوگا, جو انڈس ہاسپٹل اور حکومت بلوچستان انشاءاللہ مل کے اس کو کرے گی. صحت ہماری ڈیفینیٹلی پرائرٹی ہے, ہر آئے دن ہم اس پہ اپنی میٹنگز کرتے رہتے ہیں, لیکن میں اپنے تجزیے میں یہ دیکھتا ہوں کہ بلوچستان میں اگر کوئی ایک ڈپارٹمنٹ جو سب سے کمپلیکس ہو, جس کے اندر بڑی کمزوریاں ہوں اور جس کو اشد ضرورت ہے بہتری کی طرف اس کو دن بدن بہتر کرنے کے لیے, وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے. کیونکہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو ہم عام ڈپارٹمنٹ کی طرح تصور کرتے ہیں, ایک عام سیاسی انداز میں, گورنمنٹ کے انداز میں, یہ اس طرح ہم اس کو نہیں دیکھ سکتے. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ وہ ایک واحد ڈپارٹمنٹ ہے جس کو آپ CNW کی طرح, اریگیشن کی طرح, PHE کی طرح یا کسی اور ڈپارٹمنٹ کی طرح نہیں دے سکتے. ہمیں بالکل ایک نئے طریقہ کار سے اس کو دیکھنا پڑے گا اور اس کے مسائل حل کرنے پڑیں گے, جو کہ ہم آہستہ آہستہ کسی حد تک کر بھی چکے ہیں, لیکن مزید بھی اس میں اور گنجائش ہے اس کو اور بہتر کرنے کی, جیسے جیسے وقت آگے بڑھے گا اور اس کی ضروریات ہو. تو انشاءاللہ تعالی ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ پروگرام بہت اچھا ہے. اس پروگرام کے انڈاؤمنٹ فنڈ کو انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ آنے والے بجٹ میں ہم اس کا جو فکس ڈپازٹ ہے اس کو انکریز کرائیں, تاکہ وہ جو سالانہ یا مہینے کے حساب سے جو ایک ٹرانچ آتی ہے اس کے اندر اضافہ ہو سکے, زیادہ سے زیادہ مریض اس میں ہم شامل کر سکیں جن کا علاج ہو سکے. اور ایمرجنسی بیسس پہ یقینی طور پہ ڈپارٹمنٹ کبھی کبھی اپنی ایمرجنسی بورڈ کی میٹنگ بھی بلاتی ہے, لیکن ہم کوشش کریں گے کہ کوئی اور ایسا میکانزم ہو جو قانون کے دائرہ کار میں ہوتے ہوئے فوراً انسٹنٹ ریلیف کس طرح دے سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ.